अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप सभी का खैर मकदम किया जाता है टेक्निकल उर्दू अदब चैनल पर। आज हम आपके सामने पेश करने वाले हैं बेहद अहम वीडियो, जिसमें तारीख़ी नाम, वफ़ात वग़ैरह का तारीख़ी जुमला पेश किया जाएगा। मतलब ऐसा कुछ शख्सियात हैं उर्दू अदब की जिनके तारीख़ी नाम वग़ैरह बहुत फेमस हैं कि इनका तारीख़ी नाम क्या था और किसने किसकी तारीख़ वफ़ात निकाली। इस तरह से सवालात अक्सर आते रहे हैं। तो बेहद अहम वीडियो है। आप सभी से गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसका बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं। शमा खामोश। शमा खामोश से जो है इक़बाल की तारीख़ वफ़ात निकलती है। अगर सवाल आ जाए कि शमा खामोश से किसकी तारीख़ वफ़ात निकाली या निकलती है, तो अल्लामा इक़बाल उसका जवाब होगा। इस तरह से सवाल आते हैं। वाविला मर्द शह शायरा से मीर तक़ी मीर की वफ़ात निकलती है, नासिख़ ने निकाली। मतलब ये तारीख़ वफ़ात जो है वो नासिख़ ने निकाली। सवाल इस तरह से भी आ जाता है, क्या वाविला मर्द शह शायरा से नासिख़ ने किसकी वफ़ात निकाली? तो मीर तक़ी मीर की निकाली। अगला है फ़ौत मिर्ज़ा सुरूर हज़ीं से रजब अली बेग सुरूर की तारीख़ वफ़ात निकलती है, जो उनके एक दोस्त हकीम एहसान अली ख़ान ने कही थी। तो इस तरह से आता है फ़ौत मिर्ज़ा सुरूर हज़ी। लिखा हुआ है कि अब इसमें से ये बताइए कि तारीख़ वफ़ात किसकी थी। तो ये तारीख़ वफ़ात किसकी निकाली गई थी? तो रजब अली बेग सुरूर की निकाली गई। किसने निकाली? उनके एक दोस्त हकीम एहसान अली ख़ान ने निकाली। इससे अगले पॉइंट में ख्वाजा हैदर अली वा मर्दाना से आतिश की तारीख़ वफ़ात निकलती है, ये मुसहफ़ी ने कही थी। तो ख्वाजा हैदर अली वा मर्दाना से किसकी तारीख़ वफ़ात निकलती है? आतिश की। और किसने निकाली? मुसहफ़ी ने निकाली। अगला है दस्तो बाजू बशिकस्त से मोमिन की तारीख़ वफ़ात निकलती है, ये ख़ुद मोमिन ने कही थी। इनकी जो कब्र है और उस पर भी जो पत्थर उस पर लगा हुआ है, उस पर यही लिखा हुआ है और ये तारीख़ वफ़ात ख़ुद मोमिन ने निकाली थी। और दस्तो बाजू बशिकस्त मतलब हाथ पैर टूट गए और ये छत से गिर गए थे और टूट गए थे हाथ पैर। उसके बाद कुछ दिन बाद ही इनकी वफ़ात हो गई थी। आगे हम बात करते हैं नुसरती शहीद अहे से नुसरती की तारीख़ वफ़ात निकलती है। तो ये अक्सर सवाल पूछा गया है कि तारीख़ नुसरती की तारीख़ वफ़ात जो है क्या निकाला, जुमला क्या है, या नुसरती शहीद अहे से जो है तारीख़ वफ़ात किसकी निकलती है, या कौन सा शायर है जिसे हासिदों ने शहीद कर दिया, हासिदों ने तो शहीद नुसरती। इस तरह से इसके बाद है बड़ा नामवर अफसाना निगार था। तो ये एक जुमला है। तो इससे किसने मंटू की तारीख़ निकाली है? किसी ने जो है ये मंटू की तारीख़ वफ़ात निकाली है इस इतने लफ्ज़ से, बड़ा नामवर अफसाना निगार था। तो याद रखिएगा। इससे अगला पॉइंट है नश्तर है रगे दिल का से सुरूर ने जो है फसाना अजाइब की तारीख़ निकाली है। जो फसाना अजाइब दास्तान उन्होंने लिखी रजब अली बेग सुरूर ने, उसकी तारीख़ निकाली इस ज़ुमरे से, इस लफ्ज़ से, यानी कि नश्तर है रगे दिल का। अब सवाल अक्सर अगर आ जाए, लिखा हुआ हो कि नश्तर है रगे दिल का से किस दास्तान की तारीख़ निकलती है या तारीख़ निकाली गई थी, तो जवाब होगा फसाने अजाइब। अब ये आ जाएगा फसाने अजाइब की तारीख़ जो है नश्तर है रगे दिल का, इस जुमले से किसने निकाली थी? मतलब ये कहकर, तो ये निकाली थी रजब अली बेग सुरूर ने ख़ुद निकाली थी। तो इस तरह से ये सवालात जो है बेहद अहम होते हैं और ये इस तरह की तारीख़ जो है मालूम की जाती रही हैं। चलिए आगे शुरू करते हैं। एक गुजारिश आपसे यही है कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें चैनल को टेक्निकल उर्दू अदब।
اگلا ہے خزاں سے رنگ بہار دیکھا، خزاں سے رنگ بہار دیکھا سے سرور کے استاد نے فسانہ عجائب کی تاریخ کہی۔ اب کیا ہے، ایک تو فسانہ عجائب کی تاریخ خود سرور نے کہی، دوسرا سرور کے استاد نے جو ہے فسانہ عجائب کی تاریخ کہی۔ انہوں نے کہا خزاں سے رنگ بہار دیکھا۔ اگلا ہے غم دل ربا سے مثنوی زہر عشق کا سال تصنیف برآمد ہوتا ہے۔ مطلب مثنوی زہر عشق جس سال تصنیف کی گئی وہ سال یعنی وہ سن برآمد ہوتی ہے غم دل ربا اس سے۔ آگے ہم بات کرتے ہیں باغ و بہار خود ہی ایک تاریخی نام ہے۔ یاد رکھیے گا، باغ و بہار جو ہے وہ خود ایک تاریخی نام ہے۔ اس کا سن تصنیف 1217 ہجری برآمد ہوتا ہے۔ اس سے مطلب باغ و بہار ہے تو اس کی جب وہ اعداد جوڑتے ہیں وغیرہ تو اس کا سن تصنیف 1217 ہجری برآمد ہوتا ہے۔ ایک تاریخ ہی نکالنے کا ایک طریقہ ہے۔ اگلا ہے فرمائش رشیدی، یہ داستان بوستان خیال کا تاریخی نام ہے۔ فرمائش رشیدی 1170 ہجری برآمد ہوتا ہے اس سے۔ یہ میر تقی خیال کی داستان ہے۔ فرمائش رشیدی جو ہے یہ بوستان خیال کا تاریخی نام ہو گیا، 1170 ہجری اس میں برآمد ہوا اس سے، اور یہ میر تقی خیال جو ہے ان کی داستان کا نام ہے۔ اب بوستان خیال جو ہے یہ مثنوی جو ہے یہ مثنوی کا تاریخی نام ہے ان کا، جو سراج اورنگ آبادی کی مثنوی ہے، اور اس سے 1160 ہجری برآمد ہوتا ہے۔ تو یہ دونوں الگ الگ ہیں، ان دونوں کا الگ جو انہوں نے بنایا ہوگا۔ تیسرا اگلا ہے اختر الایمان۔ اختر الایمان جو ہے یہ ان کا تاریخی نام ہے، پیدائشی نام یعنی کہ اس سے جو ہے 1334 ہجری برآمد ہوتا ہے، اور ان کا اصلی نام تھا راؤ فتح محمد تھا۔ اختر الایمان کا جو ہے اصلی نام راؤ فتح محمد تھا، اور پیدائشی نام جو ہے اختر الایمان، یہ ان کا تاریخی نام ہی رہا ہے۔ اگلا ہے فیروز بخت، یہ ابوالکلام آزاد کا پیدائشی تاریخی نام ہے۔ کیا نام ہے؟ فیروز بخت، جس سے 1305 ہجری یعنی 1888 سن نکلتا ہے۔ تو یہ جو ہے اس طرح کے تاریخی نام وغیرہ پر مشتمل ایک اہم ویڈیو تھی جو آپ کے امتحانات میں بے حد کارآمد ثابت ہوگی، اور اس سے جو ہے آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ ابھی پیچھے ایک راجستھان اسسٹنٹ پروفیسر کے امتحان میں، اور اس سے پہلے ایک اور ہوا تھا امتحان، اس میں سوال معلوم کیا گیا تھا شاعر شیریں بیاں، شاعر شیریں بیاں سے میر حسن کی تاریخ جو ہے نکالی گئی تھی۔ تو اس طرح سے یہ چیزیں آتی ہی رہتی ہیں، اس طرح کے سوالات۔ تو آپ اس ویڈیو کو ایک ایک پوائنٹ جو اس میں لکھا ہوا ہے وہ اچھے سے دیکھ لیں، اور اس کی تیاری جو ہے آپ اچھے سے کر لیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ کس کا نام ہے، یہ کیا ہے، کیونکہ یہ آپ کو کام دیتا ہے، آپ کے 2 نمبر پکے کروا سکتا ہے۔ تو چلیے اگلی ویڈیو کے لیے اجازت چاہتے ہیں آپ سے گزارش، ہمارے اس چینل رئیس بھائی کے چینل ٹیکنیکل اردو ادب کو سبسکرائب کریں، اور اس کو لائک کریں، ویڈیو کو، چینل کو جو ہے شیئر بھی کر دیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اسی طرح کی بہتر معلومات لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، اپنی تیاری کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے، اور اپنی تیاری لگاتار جاری رکھیں۔ کوئی دن ایسا نہ ہو جب آپ پڑھتے نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔